अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह आखिरकार हमें ये दिन नसीब हुआ कि हमें कुछ डी एस्केलेशन या टेम्पररी सीज़ फायर की पोजीशन नज़र आई इस रीजन में, और अल्लाह ताला हमारे और दुनिया के हक़ में बेहतर करे। मैं हूँ खालिद सैफुद्दीन, बात करूँगा 9 अप्रैल के लिए कराची स्टॉक एक्सचेंज, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के लिए 9 अप्रैल के लिए। ठीक है जी। अच्छा जी, अब सब में पहले तो आपको जो स्लाइड दिखा रहा हूँ जिसमें पाकिस्तान ने एक माशाल्लाह एक कामयाब मीडिएशन की है और हम टेम्पररी सीज़ फायर की तरफ चले गए ईरान यूएसए इसराइल के बीच में। तो इस पर मैंने एक कुछ राइट अप किया है, वो आपके हमारे सोशल मीडिया पे दोपहर शाम को शेयर कर दिया गया था, तो उसको पढ़ ले। इसकी डिटेल में जाना मेरे लिए मेरे ख्याल में अब बेकार है। बस मैं इतना कहूँगा कि डिप्लोमेटिक सक्सेस जो है ना, अगर इकोनॉमिक एग्जीक्यूशन के साथ ना हो तो वो इनकम्प्लीट रहेगी, क्योंकि मैं अप्रिशिएट करता हूँ डिप्लोमेटिक एफर्ट्स को पाकिस्तान की, और जिस तरह पाकिस्तान ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई है। मगर बहुत अच्छा हो कि अब इसको अपने माशी इस्तेहकाम के लिए भी इस्तेमाल किया जाए। अच्छा जनाब, मार्केट की आज की कहानी पे चलते हैं। आज मैं आपको आवरली चार्ट दिखा रहा हूँ, जो रोज़ाना चार्ट दिखाता हूँ उसके बरक्स मैं थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से मार्केट दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्यों कर रहा हूँ? इसलिए कि जब तक ये वॉर चलती रही मैं आपको मुख्तलिफ जावियों से मार्केट दिखाता रहा हूँ। बाएं जानिब एक छोटा चार्ट है जिसमें मैं एक अक्सर जिक्र करता था कि मार्केट एक रेंज में, एक दायरे में कैद हो गई है इस जंग के दौरान, और उसमें जो लो बना था पहला वाला, उसको तोड़ भी नहीं पा रही थी और ऊपर भी नहीं जा पा रही थी। तो एक सर्कल और एक रेंज बन रही थी। एक तो उसका जिक्र मैंने इस चार्ट में किया, वो दिखाने की कोशिश की है। और अब अगर आज की क्लोजिंग देखें तो वो मैंने दाएं जानिब ऊपर उसमें दिखाई है आफ्टर सीज फायर, और बाएं जानिब देखिए आप उसमें, क्योंकि ये डेली चार्ट है, तो बाएं जानिब 27 फरवरी का सेशन है बिफोर वॉर, कि वो कहाँ क्लोज हुआ, जुमे का दिन था वो 27 फरवरी, वो कहाँ क्लोज हुआ, और आफ्टर सीज फायर हम कहाँ खड़े हुए। तो ये टोटल वॉर को हमने रिकवर कर लिया है, ये मैं दिखाना चाह रहा हूँ। और फिर अगर बड़े चार्ट को देखें तो उसमें मैंने कल परसों की वीडियोस में 1 अप्रैल, 3 अप्रैल, 6 अप्रैल, 7 अप्रैल की मूव्स बता रहा था कि यार बैलेंसिंग एक्ट हो रहा है, मार्केट ब्रेकआउट और ट्रिगर का इंतज़ार कर रही है। ये सारे तस्करे होते रहे आपके सामने। टेक्निकली अगर हम देखें तो मैं 2-3 दिन से तो ये बात कह रहा था कि 152.075, 152.450 इसके ऊपर मार्केट को जाना पड़ेगा। और फंडामेंटली मैं ये बात कह रहा था कि जियोपॉलिटिकल एस्केलेशन या डी एस्केलेशन बिकम अ प्राइमरी ड्राइवर फॉर द मार्केट, यही मार्केट को ड्राइव करेंगे। ठीक है जी। और अगर मैं चार्ट को देखूं तो 12,636 पॉइंट मार्केट ने रिकवर कर लिए प्रीवियस सेशन के मुकाबले में। आज का सेशन ज़बरदस्त गैप अप ओपनिंग थी, और फिर पूरा दिन बुल्स अपनी एफर्ट को मेंटेन करते रहे। और यकीनन ये क्रेडिट सारा सीज फायर एग्रीमेंट को जाता है ईरान और यूएसए के दरमियान, जो कि पाकिस्तान ने मीडिएट की। ये एक सेशन जो है हमें जो प्री वॉर क्लोजिंग थी 1,68,062 की, उसके करीब ले आया। हम सिर्फ और सिर्फ 2,251 पॉइंट दूरी पर है। आज वॉल्यूम 137% ज्यादा था, जो कि बिल्कुल दुरुस्त है। एक्सपेक्टेशंस इतने अरसे से रिटेल इन्वेस्टर हेजिटेट कर रहे थे, तो आज उनकी एक्साइटमेंट नजर आ रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज का सेशन काफी मुनासिब रहा। अब अगर हम बात करें स्ट्रेटजी फॉर कमिंग सेशन पे, तो यह ज़रूरी है कि हम इस बात को समझें कि ये एक टेम्पररी सीज फायर है और हमें आगे परमानेंट सीज फायर की तरफ जाना है। और उसके लिए 10 अप्रैल की एक डेट तय हुई है जिसमें पाकिस्तान इस्लामाबाद में एक मीटिंग होगी, तो वहाँ से चीज़ें बहुत बेहतर होना शुरू होंगी। और ये तमाम तफसीलात जो मैं आपसे कह रहा था सोशल मीडिया राइटअप में मैंने लिखी हैं, उनके चुनिंदा पॉइंट्स वो आप वहाँ पढ़ सकते हैं। तो आप अगर देखें कि पाकिस्तान, जिस तरह मैंने कहा कि बहुत अच्छा खासा पूरी वॉर का जो लॉस था वो रिकवर कर लिया हमने आज, और 2,251 पॉइंट रह गए, तो बेहतरीन परफॉर्मेंस। फिर बुल्स की क्लोजिंग बहुत अच्छी, सीज फायर एग्रीमेंट पॉजिटिव है, हाईली अप्रिशिएटेड, पूरी दुनिया ने अप्रिशिएट किया है। पाकिस्तान को तो बड़ी तारीफें सुनने को मिल रही हैं।
مگر کوشن ہمیشہ ابھی بھی رہے گا جب تک کہ ہم ایک مکمل سیز فائر ایگریمنٹ تک نہیں پہنچ جاتے. نمبر 2 بات یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے اس پر شک کی گنجائش رکھنی چاہیے کیونکہ اس کی تاریخ بھی کچھ ایسی ہے, پہلے بھی ایسا کر چکا ہے یہ. اور ابھی جو ریسنٹ اس کا ایک اسٹیٹمنٹ آیا ہے نیتن یاہو کا, اور وہ شخص یہ کہتا ہے کہ یہ سیز فائر جو ہے لبنان کے اوپر لاگو نہیں ہوتا, جبکہ جو شہباز شریف کا جو ٹویٹ ہے اس میں بڑا واضح طور پہ یہ بات کی گئی ہے, مگر وہ اپنی جو ہے ہٹ درمی برقرار رکھنے کی کوشش کر رہا ہے اور اس نے لبنان پر اٹیک بھی کیا ہے. ٹھیک ہے جی, تو اب اس کو کس طرح ہینڈل کیا جاتا ہے مجھے نہیں پتا. اب اس کی ہینڈلنگ بہت ضروری ہے کیونکہ یہ ایک بگڑا ہوا بچہ ہے ویسٹ کا, اور یہ کسی کے قابو میں نہیں ہے. اگر اس کو قابو نہیں کریں گے تو جس طرح ابھی نقصان اٹھانا پڑا ہے پوری دنیا کو, یہ پوری دنیا کے لیے ایک تباہی بنے گا. تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ دنیا کو تباہی سے بچانا ہے تو اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. تو انویسٹر ویجیلنٹ رہیں کہ مارکیٹ اسٹیبلٹی اس سے بہت زیادہ ہم آہنگ ہے. امپورٹنٹ لیول اینڈ ٹریگرز کی میں بات کروں تو نئے لیول ماشاءاللہ آ چکے ہیں, ورنہ پچھلی 2-3 ویڈیوز میں وہی لیولز پر ہم ڈسکس کر رہے تھے. اب یہ ہے کہ مارکیٹ کے پاس ایک امیڈیٹ ریزسٹنس ہے 165, 955 اور 166, 100. اس کے اوپر ٹریڈ کر کے مارکیٹ اپورڈ مومنٹم کو طاقتور بنائے گی اور ٹارگٹ کرے گی 169, 200 کو. اوپر تو آسمان کھلا ہوا ہے مارکیٹ کے پاس, بہت جگہ ہے جانے کے لیے, مگر 169, 200 کا لیول مجھے فوراً ٹارگٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. بلکہ میں اگر آسان لفظوں میں یہ کہوں کہ جو پری وار کلوزنگ تھی ہم اس کے اوپر بڑی آرام سے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں الحمدللہ. اور اس کے بعد آگے جا کے جو اگلا ٹارگٹ ہوگا وہ 169, 935 بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, تو بلکہ اگر اس کو میں اس طرح کہوں کہ 169, 200 سے لے کے 169, 935 تک کل کے لیے ہمارا ٹارگٹ ہے تو میرے خیال میں یہ درست ہوگا. ٹھیک ہے جی. اچھا, آگے اگر ہم چلیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آج کا سیشن ہے وہ ہمارے پچھلے سیشن کی ان باتوں کو ری انفورس کرتا ہے کہ پینک لوز جو بن رہے تھے اس میں اکثر ہمیں ایگزوشن آف بیئرز نظر آ رہی تھی کیونکہ ایک جمپنگ جیک کی طرح اگلا سیشن 2-2, 4-4, 5-5 ہزار پوائنٹ اوپر بھی جا رہا تھا, گیپ اوپننگ مل رہی تھی. ٹھیک ہے جی, بے شک ہم ایک حد سے آگے نہیں جا پا رہے تھے اور اس کی وجہ یقیناً خطے کے حالات تھے. تو میرے خیال میں اب چونکہ کچھ پازیٹیو سننے کو ملا تو مارکیٹ بآسانی اوپر جا سکی. تو بلز کو چاہیے کہ آنے والے جو ریزسٹنسز ہیں سامنے ان پر توجہ دیں. مارکیٹ میں پری اوپن والیٹیلٹی ضرور ہو سکتی ہے مگر سسٹینڈ مومنٹم جو پری اوپن والیٹیلٹی کے اوپر بعد ہوتا ہے اس پر توجہ دیں اور موجودہ حالات سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. ٹریڈنگ فلسفے میں بھی یہی بات کی ہے کہ جو یہ متوقع بریک آؤٹ تھا جو جنگ بندی کے امکانات کے ساتھ جڑا ہوا تھا وہ ایک حقیقت بن گیا آج الحمدللہ. اب ہمارا کام ہے کہ جو حاصل شدہ فائدہ ہے یا جو غلطیاں ہم سے ہو گئی تھیں جس پہ ہم پچھلے مہینے پورا مہینہ روتے رہے ہیں, اگر اس سے نکلنے کا موقع ملے تو نکلنے کی کوشش کریں. درست فیصلے, نکلنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مارکیٹ چھوڑ کے چلے جائیں, مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ سے غلط فیصلے جو تھے ان کو ہم درست کیسے کر سکتے ہیں. کچھ اسٹاک سے نکلنا بہتر ہے, کچھ اسٹاک کو ہم نے ایکیومولیٹ کیا ہے, کچھ کو مزید کریں گے. اور پلس یہ کہ مارکیٹ جو اب جس کنڈیشن میں ٹرانسفارم ہو رہی ہے, جس اپرچونٹی کے لیے, اس میں ہم کو اپس اینڈ ڈاؤن دونوں ملیں گے. تو اگر ہم کہیں نکلیں گے تو ہمیں بائی کرنے کا موقع بھی ملے گا. ایسا نہیں ہے کہ مارکیٹ اسٹریٹ لائن میں یہاں سے 1,91,033 کا جو ہسٹورک ہائی ہے اس کو توڑ کے نکل جائے گی, ایسا کچھ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے جی, مارکیٹ کو اپنی والیٹیلٹی کو ایبزارب کر کے بیلنس کرنا پڑے گا اور پھر اپنا جو ایک جو اس کی اسٹرینتھ یا آپ سمجھ لیں اس کا ویٹیج ہے مارکیٹ کا جو ریشنل ہے اس کے حساب سے چلنا پڑے گا. تو اس میں ہم کو بیچنے کا بھی موقع ملے گا, خریدنے کا بھی موقع ملے گا. تو لہٰذا ہم کو جو ہے بہت ہی اچھی حکمت عملی اور کیا کہنا چاہیے جو ایکسائٹمنٹ ہے, ایکسٹرا آرڈینری ایکسائٹمنٹ, اس سے دور رہنے کی ضرورت ہے. اگر ویڈیو سمجھ آئے, پسند آئے تو کمنٹ کر کے بتائیے, اور اگر اچھی لگے تو اپنے دوستوں اور احباب میں شیئر کیجیے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.